माशाअल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी नव्वरा कुलूबना बिविलाइल हुसैन व मला उयूनना बिलबुकाए फी अज़ाइल हुसैन व शरफना बितिबाइल हुसैन जअलना शियतल हुसैन सलवातुल्लाहि वस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्निल हुसैन व रहमतुल्लाहि अला अहबाबिल हुसैन अल्लज़ीना बज़लू मुहज्जहुम दूनल हुसैन व लअनतुल्लाहि अला आदाइल हुसैन। अम्मा बाद फ़क़द क़ाला जद्दुल हसन वल हुसैन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल हुसैन मिसबाहुल हुदा व सफ़ीनतुन निजा। फरमान नबवी पर मिलकर सलवात पढ़ें। रसूल खुदा ने फरमाया कि हम अहले बैत, हम 14 के 14 हिदायत का चराग हैं और निजात की कश्ती हैं। ये फरमाने के बाद फिर फरमाया कि अकेला हुसैन हिदायत का चराग है और निजात की कश्ती है। यानी सबको फरमाने के बाद, सब के लिए फरमाने के बाद अकेले हुसैन के लिए मखसूस कर दिया, क्योंकि वो जानते थे कि करबला बपा होने वाली है। करबला एक बहुत बड़ी तब्दीली का नाम है। कश्ती निजात एक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की भी थी, उसमें जो कोई सवार हुआ कामयाब हो गया। मैं फ़र्क बताना चाहता हूँ कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कश्ती निजात में क्या फ़र्क है। नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में जो कोई भी सवार हुआ वो कामयाब हो गया, और फ़र्क ये है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की कश्ती निजात में जो कोई भी सवार हुआ सिर्फ वो कामयाब ना हुआ, बल्कि क़यामत तक आने वाली उसकी नस्ल भी कामयाब हो गई। ये फ़र्क है बहुत बड़ा कश्ती निजात में। करबला एक तब्दीली का नाम है। करबला सिखाता है, एक तरीक़े हयात बताती है हमें करबला। करबला में तमाम पहलू हैं। करबला एक ऐसा हयात का तरीक़ा बताती है जो किसी और दर्सगाह से नहीं मिलेगा, क्योंकि करबला अच्छी माएँ बनने का तरीक़ा बताती हैं। करबला अच्छा बाप बनने का तरीक़ा बताती है। अच्छा चीचा, अच्छा मामा, अच्छी बहन, अच्छा भाई अगर तलाश करना है और जिसके तरीक़े पर अमल करना है तो वो करबला है। करबला में ऐसी माएँ हैं, ऐसी बहादुर माएँ हैं कि ऐसी बहादुर माएँ कभी कहीं किसी घर से नहीं मिलेंगी, कहीं किसी दौर से नहीं मिलेंगी। हज़रत हाजरा हज़रत इब्राहीम नबी की बीवी है, हज़रत इस्माइल नबी की वालदा है। जब उसने 10 ज़िलहज को कुर्बानी के दिन देखा कि हज़रत इस्माइल के गले पर छुरी का निशान है, एक कतरा या 2 कतरे निकले हुए थे खून के, उन्हें देखते ही चारपाई पर बिस्तर पर गिरकर बेहोश हो गई। जिंदा रहीं, लेकिन 13 ज़िलहज को इसी सदमे की वजह से कि अगर मेरे बेटे के गले पर छुरी चल जाती तो मेरे बेटे का क्या बनता, यही सोचकर 13 ज़िलहज को इस दुनिया से चली गई। पर करबला की माएँ कितनी बहादुर हैं कि जानती भी हैं कि हम अपने लाल को जब भेजेंगे जंग की तरफ तो ये ज़िंदा लौट कर नहीं आएगा।
کوئی ماں ہے کہ امیر قاسم کو تیار کر کے بھیج رہی ہے، کوئی ماں ہے کہ علی اکبر کو تیار کر کے بھیج رہی ہے، کوئی ماں ہے کہ 6 ماہ کے معصوم علی اصغر کو بھیج رہی ہے۔ کتنی بہادر ہیں یہ مائیں۔ میں کربلا کے 2 ہستیوں کے نام اور ان کا تعارف کرانا چاہتا ہوں اور ان پر ڈھائے گئے مظالم کو بیان کرنے کی کوشش کرنا چاہتا ہوں۔ ان پر جو ڈھائے گئے مظالم ہیں پورے بیان کرنا کسی انسان کے بس میں نہیں، تو میری کیا جرت۔ ایک بھائی ہے جس کا سب سے کم سن ہے 6 ماہ کا شہزادہ علی اصغر، اور ایک اس کی بہن ہے بی بی سکینہ بنت الحسین علیہ السلام۔ یہ دونوں معصوم ہیں، سب سے کم سن ہے ان کا، اور ان پر مظالم اتنے ڈھائے گئے کہ کسی جوان شہید پر اتنے مظالم نہیں ڈھائے گئے۔ پہلے میں شہزادہ علی اصغر پر ڈھائے گئے مختصر مظالم گزارش کرنا چاہتا ہوں۔ کربلا میں 3 قسم کے ہتھیار استعمال کیے گئے، تیر، نیزہ اور تلوار۔ یہ 3 قسم کے ہتھیار استعمال کیے گئے۔ قوم اشقیا یزیدیت کے پاس بھی یہی ہتھیار تھے۔ کربلا میں ہر جوان کوئی تیر سے شہید ہوا، کوئی نیزے سے، کوئی تلوار سے، پر یہ چھوٹا شہزادہ 6 ماہ کا شہزادہ تینوں ہتھیاروں سے ذبح ہوتا رہا۔ پہلے تیر کھایا، اور تیر اس شہزادہ علی اصغر سے بڑا تھا۔ بعد میں دفن ہونے کے بعد نیزے سے باہر آیا تو وہ نیزہ شہزادہ علی اصغر سے بڑا تھا۔ بعد میں جب اس کا سر قلم کیا گیا تو وہ خنجر یا تلوار اس شہزادے سے بڑا تھا۔ کتنا ظلم ڈھایا گیا۔ جب مولا حسین نے استغاثہ بلند فرمایا، حل من ناصر ینصرنا، تو یہ استغاثہ سننا تھا کہ یہ معصوم شہزادہ علی اصغر گہوارے سے اپنے آپ کو گرا دیتا ہے اور خیام کے دروازے تک کوہنیوں کے بل چل کے بڑی مشکل سے پہنچتا ہے۔ جب مولا حسین نے دیکھا کہ خیام سے باہر میرا معصوم آ رہا ہے تو دوڑ کر اٹھایا۔ بی بی ام رباب فرماتی ہیں، میرے آقا حسین، یہ علی اصغر مجھے واپس دیں۔ تو مولا حسین فرماتے ہیں کہ ام رباب، کیا اس کی قربانی نہیں دینی؟ تو بی بی ام رباب فرماتی ہے، نہیں آقا، میرا مقصد یہ نہیں، میں اس لیے واپس لے رہی ہوں کہ میں اسے فوجی بنا کر دینا چاہتی ہوں، میں اسے سپاہی آپ کا مجاہد بنا کر آپ کو پیش کرنا چاہتی ہوں، تاکہ یزیدیت یا بعد میں آنے والے دشمن اہل بیت کبھی یہ نہ سوچیں کہ مولا حسین ام رباب علی اصغر کی امی اس کی والدہ سے چھپا کے لے آیا تھا۔ بی بی نے تیار کر کے دیا اور ایک ریکویسٹ کی، ایک درخواست کی کہ میرے مولا حسین، جب آپ شہزادے کو لے کر مقتل کی طرف بڑھیں تو اسے کندھے پر اٹھا کے جانا، تاکہ میں اپنے لال کو دیکھتی رہوں، جب یہ مقتل کی طرف جائے میں جی بھر کے دیکھتی رہوں۔ تو یوں کندھے پر مولا حسین لے کر مقتل کی طرف آئے۔ میں مکمل شہادت نہیں پڑھ سکتا، نہ ہی میری ہمت ہے، نہ ہی میرا دل مجھے برداشت کر سکے گا۔ جب پانی مانگا تو ظالم نے ایسا تیر چلایا جو جانوروں کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ مولا نے وہ پاک خون ارادہ کیا کہ زمین پر گراؤں، تو زمین سے آواز آئی کہ مولا حسین، ہمارے امام حسین، زمین رو کے کہہ رہی ہے کہ یہ خون کے قطرے اس معصوم کے، اس نادان کے اگر مجھ پر گرے تو قیامت تک میں انگوری پیدا نہیں کروں گی۔ پھر مولا نے ارادہ کیا کہ اس خون کو آسمان کی طرف اچھالوں، تو آسمان سے آواز آئی، آسمان نے رو کر فریاد کی کہ میرے امام حسین، میرے مولا حسین، اگر یہ خون میری طرف پھینکا تو قیامت تک میں برسات نہیں بہاؤں گا، مجھ سے برسات کا ایک قطرہ بھی نہیں گرے گا، مجھ میں برداشت نہیں کہ اس معصوم کے خون کو برداشت کروں۔ مولا حسین نے وہ خون اپنی داڑھی پر تیزاب کیا، اپنی داڑھی پر مل کے آئے
ख़याम के बाहर खड़े हैं तो बीबी उम्मे रुबाब ने खुशबू मौला की, इमाम की खुशबू से महसूस किया कि मेरा आका बाहर खड़ा है। ख़याम से देखा तो बुलाया, मेरे आका हुसैन पानी पिला लिया मेरे लाल को। मैं मुख्तसर कर रहा हूँ, सिर्फ तारुफ और थोड़ी सी नसैब के जुमले पढ़ रहा हूँ इन दोनों बहन भाइयों के। तो मौला हुसैन ने अबा का दामन हटाया तो खून में लथपथ लाल को देखा बीबी उम्मे रुबाब ने तो मुंह का मदीने की तरफ मुड़ गया और रो के फरमाती हैं कि या रसूल अल्लाह, आपके उम्मती मेहमानों की कदर नहीं करते, आज ये भी जान लिया कि नादानों की भी कदर नहीं करते। मेरे मासूम का क्या कसूर था, इतना बड़ा तीर चला दिया जो जानवरों पर चलाते थे। मुख्तसर करूं, मौला हुसैन ने फरमाया, उम्मे रुबाब मेरे साथ आओ, अपने इस मासूम को दफन करते हैं। मुझ में हिम्मत नहीं कि मैं अकेला इसको दफन कर सकूं। जब ख़याम के पीछे पहुँचे तो बीबी उम्मे रुबाब नीचे बैठी, रेत को हाथ लगाया कब्र खोदने के लिए तो इतनी गर्म थी, रो के फरमाती हैं, मेरे आका हुसैन, मेरा शहजादा अली असगर नरम है और ये रेत बहुत गर्म है, कैसे दफनाऊंगी। जब कब्र खोद ली तो थोड़ी सी रेत पाँव के ऊपर डाली, जिस्म जल रहा था, नर्म व मुलायम, जे 6 माह के लाल का जिस्म बहुत नर्म था, जल रहा था। मौला हुसैन थोड़ी सी रेत डालते हैं पाँव की तरफ से, बीबी उम्मे रुबाब थोड़ी सी रेत डालती है। जब सीने से ऊपर रेत डालने की बारी आई तो बीबी उम्मे रुबाब रो कर चिल्ला कर ख़याम की तरफ भागी और फरमाया, मेरे आका हुसैन आप जानो और अली असगर जाने, मेरी हिम्मत नहीं अपने लाल के मुंह पर मैं रेत डालूं। कितना मजलूम है अली असगर। कहते हैं शिया रोते क्यों हैं, 6 माह के मासूम पर नहीं इन्होंने तरस खाया। इसकी बहन है सकीना, देखती रही अपने बाबा को ज़िब्बा होते हुए, छोटे छोटे हाथों से शिम्मिर के खंजर को पकड़ती है कि मत चला मेरे बाबा के गर्दन पर खंजर, इन बालों से हाथ उठा ले, ये बाल एक भी टूटता तो मेरी दादी ज़हरा सारा दिन रोती थी, हाथ उठा ले मेरे बाबा के सर से। लेकिन शिम्मिर ने हया ना किया। उस बेटी पर क्या गुजरी होगी जिसके सामने उसके बाबा को ज़िब्बा किया गया होगा। कितनी बड़ी मजलूमा है बीबी सकीना। और सिर्फ यहाँ तक जुल्म नहीं हुआ बीबी सकीना पर, जब शाम गरीबा हुई ख़याम को आग लगा दी। 72 शोहदा को शहीद करने के बाद इन जालिमों के दिल की आग ठंडी ना हुई, नफ़रत की, बहुत नफ़रत करते थे अहल बैत के घराने से, ख़याम को आग लगा दी। बीबी ज़ैनब परेशान है कि मेरे भाई ने मुझे सकीना की जिम्मेदारी सौंपी थी, मुझे सकीना नज़र नहीं आ रही। बीबी इधर से उधर ढूंढ रही है कि किसी बीबी ने फरमाया, बीबी ज़ैनब मैंने देखा था कि सकीना के कुर्ते को आग लगी थी और वो मक्तल की तरफ बाबा बाबा करती हुई रो के भाग रही थी। बीबी ज़ैनब गई, देखती क्या है, अजीब मंजर है, पत्थरों की ढेरी है, तीर हैं, नेज़े हैं, रेत है। उनके एक किनारे पर, एक साइड पर बीबी सकीना सोई हुई है, मासूमा को नींद आई हुई है। बीबी ज़ैनब जाके फरमाती हैं, हाथ लगाकर, मासूमा यहाँ क्यों सो रही हो, ये पत्थरों के किनारे पर, नेज़ों के किनारे पर क्यों सो रही हो। तो मासूमा सकीना की आंख खुली, रो के अपनी फूफी को गले लगाया और फरमाती हैं, फूफी अम्मा मैं यहाँ ऐसे नहीं सो रही, इन पत्थरों, नेज़ों और तीरों के नीचे मेरा बाबा सो रहा है। बीबी ज़ैनब फरमाती है, मासूमा ये कैसे मुमकिन है, ये तो पत्थर हैं, तीर हैं, नेज़े हैं, कहीं से तेरा बाबा नज़र तो नहीं आ रहा, तुझे कैसे पता चला। तो सकीना रो के फरमाती है, फूफी अम्मा जब मैं शिम्मिर के डर से भाग के बाबा बाबा कह के चिल्लाती हुई यहाँ से गुजर रही थी तो इन पत्थरों, तेरों और नीज़ों के नंदर से 2 हाथ बुलंद हुए और आवाज़ आई, इलैया इलैया सकीना,
میری بیٹی سکینہ میرے پاس آ، تیرا بابا یہاں سویا ہوا ہے۔ سکینہ کہتی ہے پھوپھی اماں میں تو عادی تھی نا اپنے بابا کے سینے پر سونے کی، میں نے دیکھا تو سینے پر تیر لگے ہیں، نیزے لگے ہیں، پھر میں نے گود پر سونے کی کوشش کی، گود میں بھی تیر اور نیزے لگے تھے، مجھے کوئی جگہ صاف نظر نہیں آئی کہ جہاں میں سو سکتی، صرف میرے بابا کے پاؤں کا ایک تلوہ مجھے صاف نظر آیا، میں اس تلوے پر اپنا زخمی رخسار رکھ کر سو رہی تھی کہ آپ نے جگا دیا۔ کتنی مظلومہ ہے سکینہ، اور یہاں تک صرف نہیں اس پر ظلم ختم ہوئے، سفر میں جب گئی یہ معصومہ تو اپنے بھائی سجاد کی خدمت کرتی رہی۔ کیسے خدمت کرتی رہی؟ علماء و ذاکرین کے جملے ہیں کہ جب مولا سجاد کے پاؤں میں کانٹے چبھتے تو بی بی سکینہ ان کے کانٹے نکالتی، تو لوگوں نے سوال کیا کسی عالم سے ذاکر سے کہ جناب قبلہ صاحب یہ فرمائیں کہ بی بی سکینہ کے ہاتھ تو پسے گردن بندھے ہوئے تھے، پھر کانٹے کیسے نکالتی تھی اپنے بھائی سجاد کے پاؤں سے؟ تو علماء اور ذاکرین جواب دیتے ہوں گے کہ اپنے منہ سے کانٹے نکالتی تھی، مولا سجاد پاؤں پیچھے کی طرف اوپر اٹھاتے تھے اور بی بی سکینہ منہ کے ذریعے دانتوں سے کانٹے نکالتی تھی، اپنے بھائی کی خدمت کرتی تھی۔ آخری جملہ سن لیں کہ اس بی بی کو جب قید میں بھی رکھا گیا تو پرانے ذاکرین پڑھتے تھے کہ اکیلا قید خانہ تھا، تنہا قید خانہ تھا، اور گرمی اتنی ہوتی تھی کہ ظالم سپاہی خود روایت میں لکھتے تھے کہ جب ہم چکر لگاتے تو یہ معصومہ اس قید خانے میں ایسے تڑپتی اور بھاگتی تھی جیسے ایک نیا پرندہ پنجرے میں بند کیا جاتا ہے اور وہ نکلنے کی کوشش کرتا ہے۔ اتنے ظلم ڈھائے گئے۔ کسی بندے نے شمر لعین سے پوچھا، شمر لعین تو نے مولا حسین کو بے رحمی سے ذبح کیا ہے، اب اس کی بیٹی سکینہ کو ہر وقت کیوں تماچے مارتا ہے؟ تو ظالم شمر نے کہا کہ رسول کا فرمان ہے، محمد مصطفیٰ کا فرمان ہے کہ قبر میں موجود مردے اپنے وارثوں کو دیکھتے رہتے ہیں، ہر وقت دیکھتے ہیں۔ میری دشمنی سکینہ سے نہیں، میری دشمنی حسین سے ہے۔ میں سکینہ کو تماچے اس لیے مارتا ہوں کہ میں حسین کو تکلیف دینا چاہتا ہوں۔ اتنے ظالم ہیں لوگ کہ مولا حسین کو بے رحمی سے ذبح کرنے کے بعد بھی قبر میں سکون سے نہیں سونے دیتے۔ کتنے مظلوم ہے اہل بیت کا گھرانہ۔ اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین۔